बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम माय यूट्यूब चैनल। तो आज का व्लॉग करते हैं स्टार्ट। दिल मौला अली मौला अली मौला नारे हैदरी या अली या अली या अली मदद हक हैदरी दा सोना लाल कलंदर जमाना जाने
سبحانی نہیں کوئی شہباز کا ثانی یہ بج تن پاک کے گھر کی واحد انمول نشانی یہ بج تن پاک کے گھر کی واحد انمول نشانی میری آقا اجازت اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اللہ حافظ